बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, यकीनन आप लोग खैरोफियत के साथ होंगे। चंद दिनों बाद दोबारा एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज फिर इंशाअल्लाह तारीख़ लब्बैक के हवाले से चंद लेटेस्ट स्टोरीज़ जो हैं इंशाअल्लाह वो उनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मोहतरम सामीन, आज की वीडियो में आपके सामने डिस्कस करेंगे अल्लामा फ़ारूक़ुल हसन ख़तीबुल इस्लाम जो हैं, जेल से उनकी एक और वीडियो रिकॉर्ड की गई है और बड़े खूबसूरत तरीके से उनको कलाम पढ़ते देखा जा सकता है। वो वीडियो आज की वीडियो में इंशाअल्लाह आपके सामने शेयर करेंगे। इसी के साथ मोहतरम सामीन, तारीख़ लब्बैक के काफ़ी कारकुनान अल्हम्दुलिल्लाह उनको रिहाई नसीब हो चुकी है। कुछ कारकुनान की रिहाई के बाद के जज्बात जो हैं और कुछ इंटरव्यू जो हैं मुख्तसर से, वो आज की वीडियो में आपके सामने रखेंगे। इसी के साथ मोहतरम सामीन, रिजवी बरादरान के हवाले से कुछ ताज़ा लेटेस्ट अपडेट जो हैं वो इंशाअल्लाह आज की वीडियो में आपके सामने शेयर करेंगे। तो चलते हैं अपनी वीडियो को। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम आप हमारे चैनल पर तशरीफ़ लाएँ हैं तो हमारे चैनल का विज़िट करें और हमारी वीडियो को वॉच करें। और सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट और नई आने वाली वीडियोस जो हैं बर वक्त आपकी खिदमत में पहुंचती रहें। और हमारी वीडियोस के नीचे जो है वो अच्छे अच्छे कमेंट भी कर दिया करें, अपनी कीमती राय का इज़हार ज़रूर किया करें ताकि आपका इज़हार तख़य्युल जो है वो हम तक इसी तरह बरकरारी के साथ पहुँचता रहे। अल्लाह तबारक व तआला आप सब की मोहब्बतों को सलामत रखे। मोहतरम सामीन, शुरू करते हैं आज की वीडियो को। आपको बताएंगे कि अल्लामा फ़ारूक़ुल हसन साहब की, चूँकि आज जो है वो 19 मई को उनकी पेशी भी थी, लेकिन इससे कबल जेल से उनकी एक वीडियो जो है वो रिकॉर्ड की गई जिसमें उनको एक खूबसूरत कलाम पढ़ते देखा जा सकता है कि बड़े खूबसूरत अंदाज़ में, बड़ी मोहब्बत के साथ, जैसे वो जेल से बाहर थे, आम महफ़िल के अंदर वो कलाम पढ़ा करते थे, बेआइनी उसी मोहब्बत जज्बे के साथ, वलवले के साथ अल्लामा फ़ारूक़ुल हसन साहब जो हैं वो अपना वो कलाम पढ़ते हुए आप देख सकते हैं। वो वीडियो मैं आपके सामने शेयर करता हूँ, आप वो वीडियो देखें, इंशाअल्लाह आपको लुत्फ़ आएगा। दिल लगी बन के मिटा देती है रोग दुश्मन को भी यार अपना लगाना दिल का उनके अंदाज़ करम उन पे जी मोअज़्ज़िज़ सामीन, आपने अल्लामा फ़ारूक़ुल हसन साहब की वीडियो देखी है। यकीन जाने कि इन पर काफ़ी मुसीबतें और तकालीफ़ के मज़ालिम जो हैं वो ढाए गए, लेकिन इसके बावजूद एक चीज़ आप देखेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह बिफ़ज़्ल ताला अभी भी अल्लाह के फ़ज़ल से वो जो है वो डट कर खड़े हैं और अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह वो बाबा जी के मिशन के साथ, वफ़ादारी के साथ जो है वो नज़र आ रहे हैं। और ये होता है मोहब्बत, ये होती है जज्बा, और ये होता है जनाब वाला असल इश्क जो कि बाबा जी के दीवाने जो हैं वो करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। इसी के साथ मोहतरम सामीन, एक और कारकुन की वीडियो जो है, अल्हम्दुलिल्लाह कारकुन तो नहीं कह सकते कि ये अल्हम्दुलिल्लाह यूँ कहा जा सकता है कि आम शख्सियत है जिनका तल्लक था लब्बैक के साथ। 7 माह की जेल इनको काटनी पड़ी और हज़ूर की राह में इन्होंने जनाब वाला वो दिन भी काटे। अल्हम्दुलिल्लाह बिफ़ज़्ल ताला एक मरतबा फिर अल्लाह ताला ने इनको रिहाई नसीब फरमाई। लेकिन रिहाई के बाद फ़ौरन ही जैसे इनका इस्तकबाल किया गया, वहीं पर इन्होंने खूबसूरत एक बयान दिया। वो बयान क्या था? बयान बड़ा दिलचस्प था। ये कह रहे थे कि लोग समझते हैं कि हम जनाब वाला लब्बैक को मिटा देंगे, लब्बैक वाले ख़त्म हो जाएंगे, या लब्बैक के जनाब वाला जुल्म करके उनके ऊपर जुल्म सितम के पहाड़ ढहा कर इनका नामो निशान मिट जाएगा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जज्बे पहले से भी ज़्यादा सलामत हैं और हमें अल्लाह ने उससे भी ज़्यादा इस्तकामत और मोहब्बत नसीब फरमाई। ये कारकुन जो है, इनका मैं वीडियो क्लिप जो है आपके सामने चलाना चाहूँगा, आप इसको लाजमी वॉच कीजिएगा। उस मसले को जवाब देना, उसने मुझे जेल में कलाम भेजा था। अगर उसका कोई मुखबर यहाँ मौजूद है वो खुद सुन ले, नहीं तो ये वीडियो तो उस तक पहुँच जाएगी। उसने मुझे कहा था कि ये हमें तंग करता था, हमने इसको गिरफ्तार करवाया है। अब उसको जवाब मैं पंजाबी में दूंगा क्योंकि बाबा जान फरमाते थे और जवाब ही केड़ा है जिन्हें अगले बंदे दूर ना निकले। मसला है और किसी टीदा मुंडा काना जिन्हों तू नबी मन्ने तो तू कहीं असी बंद कराया है और छूड़िया तेरी औकात ज़ात दी कोर कर ली तो शतीरियां जप्पे। 2 साल पहले मैं ऐ पैर नाल उठा मारिया सी, पूरे खानदान दी ब्रेक जर्मनी तो पहले नहीं सी लगी ते जे इन्हें जो कि आया तो दोबारा गलशे विच आ के कंजरखाना चला के दसना मैनू। जर्मनी बैग
جی معزز سامعین، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی، آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ یہ طارق لبیک کا ایک کارکن ہے، الحمدللہ سینکڑوں ہزاروں کارکن آپ کو ایسے ملیں گے کہ جن کے جذبات اسی طرح کے ہیں۔ وہ جب اندر سے باہر آتے ہیں الحمدللہ پہلے سے زیادہ ان کی محبت اور ہوتی ہے۔ اللہ ان لوگوں کے محبت اور جذبے کو سلامت رکھے اور ان کو دوام نصیب فرمائے، اور ایسے لوگوں کے لیے ہماری دل سے دعا ہے جو طارق لبیک کے ساتھ مخلص ہو کر کھڑے ہیں۔ یقیناً طارقوں کے اوپر مشکل وقت بھی آتے ہیں، اور جب اوکھا ویلا آ جائے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ سائڈ پہ ہو جائیں، بلکہ اس وقت ڈٹ جانا یہ اصل لوگوں کی علامت ہوتی ہے۔ اور یہاں پر یہی کچھ مناظر جو ہیں آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ محترم سامعین، آپ کو پتہ ہے کہ ایڈوکیٹ ہے اسرا چودھری جو ہے وہ الحمدللہ بہت زیادہ متحرک ہیں، اور تاریخ کے کافی لوگوں کی ضمانت کے پیچھے ان کا ہاتھ ہے الحمدللہ، ان کو رہا کروانے میں بڑی کاوش کرتی ہیں۔ اور تھانہ سٹی مریدکے سے غالباً 2 کارکنان جو ہیں الحمدللہ ان کی آفس میں ان اسرا چودھری صاحب سے ملاقات ہوئی، اور اس دوران انہوں نے خوبصورت نعرے لگوائے، اور نعروں کی گونج میں الحمدللہ انہوں نے جو ہے وہ اپنے پیپر ورک جو تھا اس کو کمپلیٹ کیا، اور اللہ نے انہیں رہائی نصیب فرمائی۔ یہ ایک ویڈیو کلپ مختصر سا میں آپ کے سامنے لازمی رکھنا چاہوں گا، آپ ذرا ان کا جذبہ بھی دیکھیں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ 1-2 گزارشات آپ سے کرتے ہیں۔ جی معزز سامعین، آپ نے ویڈیو دیکھی ہے، یقیناً بڑا پرکیف نظارہ تھا، ان کا جذبہ بڑا دیدنی تھا، اللہ انہیں سلامت رکھے۔ ان کے علاوہ جتنے کارکنان اس وقت جیلوں کی صعوبتیں جو ہیں وہ برداشت کر رہے ہیں، اللہ جلد از جلد ان کو رہائی نصیب فرمائے۔ اسی کے ساتھ محترم سامعین، میں آپ کے سامنے ایک یہ بھی وضاحت دینا چاہوں گا کہ کافی ویڈیوز جو ہیں وہ اس دوران، چونکہ کافی دن تک ہم اپنی کچھ مصروفیات کی بنا پر آپ کے سامنے حاضر نہیں ہو سکے، ویڈیوز نہیں بنا سکے، تو اس دوران ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کافی لوگوں نے فیک ویڈیوز جو ہیں علامہ سعد رضوی صاحب کے تشدد کے حوالے سے پیش کی۔ شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو جو اس طرح کی اے آئی ویڈیوز جو ہیں، جنریٹڈ ویڈیو جو ہیں وہ بنا کر جو ہے لوگوں کے اندر وہ ایک غم اور غصہ جو ہے اس کو مزید ہوا دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو یہ بالکل جناب والا ایک فیک نیوز تھی، اور اس حوالے سے جو ویڈیو تھی اس کی بالکل سختی کے ساتھ جو ہے وہ تردید کی گئی۔ اس سے قبل آپ نے دیکھا تھا کہ مائنس سعد رضوی والا ایک کلپ جو ہے وہ پیر سرور سیفی صاحب کی طرف سے کہا گیا کہ جی کچھ لوگوں نے ہمیں کہا ہے کہ مائنس سعد رضوی کرو، تو جب یہ نہیں مانے تو کچھ دنوں بعد ہی جناب والا وہ عدالتیں کہ جہاں سے انصاف کی توقع تھی، امید تھی، وہاں سے ایک بیان دیا جاتا ہے جی ان کو اشتہاری قرار دے دیا گیا۔ اور افسوس ہی کر سکتے ہیں کہ ایسی عدالتوں پر کہ جنہوں نے ان کو انصاف دینا تھا، جنہوں نے مریدکے کے جو شہداء ہیں ان کو بدلہ دینا تھا اور جناب ان کے خون کا حساب لینا تھا، انہوں نے جناب والا محب وطن جماعت کو جو ہے اور قائدین کو جو ہے وہ اشتہاری قرار دیا۔ تو میں تو انصاف کے اس تقاضے کو بالکل جناب والا میں نہیں مانتا کہ یہ کیسا انصاف ہے کہ بغیر سنے، بغیر وکلاء کی جرح کیے اور بغیر ان کو جناب اللہ دلائل دیے ہی ایک طرفہ فیصلہ فوراً جو ہے وہ سنا دیا جاتا ہے۔ افسوس کیا جا سکتا ہے۔ اللہ ہمیں ہدایت نصیب فرمائے، ہماری عدالتوں کو انصاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس ملک کے اندر ہمیں جو ہے وہ حق اور سچ کی بنیاد پر جو ہے وہ فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ ایک آخری ویڈیو میں آپ کے سامنے چلانا چاہوں گا محترم سامعین۔ ایک حسن شاہ صاحب ہیں جو دعوت اسلامی کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، لیکن بابا جی کے بڑے محب ہیں، طارق لبیک TLP کے حوالے سے بڑے متحرک نظر آتے ہیں۔ پچھلے دنوں جب بادشاہی مسجد وہ اپنے کچھ حلقہ احباب کے ساتھ گئے، وہاں ان کے ساتھ ایک دلخراش اور ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا کہ ان کو زیر حراست کیا گیا اور وہاں پر ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ جب ان کو جیل میں تھانے میں لے جایا گیا تو وہاں پر ان کی یہ ویڈیو بڑی گردش کر رہی ہے، تو یہ آپ ذرا دیکھیں گے تو آپ کا بھی دل جو ہے وہ خون کے آنسو روئے گا کہ ایک محب وطن کو اور طارق لبیک سے پیار کرنے والے ایک جناب والا مظلوم شخص کو جو ہے وہ آپ ایسے ہی اٹھا کر جو ہے وہ اندر کر دیتے ہیں۔ یہ ویڈیو آپ
मैंने अपनी वीडियो देख ली है। अगली एक नई वीडियो में दोबारा इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त चाहते हैं। इंशाल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात होगी, तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह आप सबका अमीन नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।